सलोमी ने एतराफ़ कर लिया है कि सोनिया को तुमने ही अगवा करवाया है, मैंने अदनान को घूरते हुए कहा और वो गुस्सीली नजरों से सलोमी को देखने लगी। सलोमी चीखी, ये झूठ बोल रहा है, इसकी बातों में मत आना। इसने मुझे भी धोखा देने की कोशिश की थी, मगर मैं इसकी बातों में नहीं आई। मेरे होंठों पर एक सफाक मुस्कुराहट उभर आई। मैंने कहा, यह बात साबित हो चुकी है अदनान कि सोनिया को तुमने ही अगवा करवाया है। अब भी तुम्हारी बचत की एक सूरत है, सीधी तरह बता दो कि सोनिया कहाँ है। अदनान ने कहा, उसका पता बताने के बाद मेरी जिंदगी की कोई जमानत नहीं रहेगी। मैंने नफरत से कहा, तुम बहुत घटिया बात कर रहे हो अदनान। जिस तरह मैंने सलोमी से ये बात उगलवाई है कि सोनिया के अगवा की जिम्मेदारी तुम पर है, उसी तरह मैं किसी और जरिए से सोनिया तक भी पहुंच सकता हूं। अगर तुम ये समझ रहे हो कि इसके बल पर तुम मुझसे सौदेबाजी कर सकोगे तो ये तुम्हारी भूल है। इस तरह तुम अपनी मौत को यकीनी बना लोगे। अदनान बोला, वो तुम्हारी बीवी है और जहां भी है आराम से है। जब तुम मुझे छोड़ दोगे तो मैं भी उसे रिहा कर दूंगा। अगर तुम मुझे मार दोगे तो उसकी जिंदगी भी खतरे में पड़ जाएगी, और मुझे यकीन है कि तुम मुझ जैसे गैर मुतल्लिक आदमी की खातिर अपनी बीवी की जान का खतरा मोल लेना पसंद नहीं करोगे। सलोमी फिर चीखी, तुम किसके चक्कर में आ रहे हो अदनान? सोनिया इसकी बीवी नहीं है, इसने झूठ बोला था। मैंने अदनान को घूरते हुए कहा, सुन लिया तुमने? मैंने झूठ बोला था कि हमने शादी कर ली है। अब तुम्हारा क्या ख्याल है? कुछ देर तो अदनान सख्ते किसी कैफियत में रहा, फिर संभल कर बोला, अगर तुमने उससे शादी नहीं की है तो उसके लिए इतने लंबे चक्कर में क्यों पड़ रहे हो? मैंने तंजिया लहजे में कहा, मैं तो खैर बेवकूफ आदमी हूँ, लेकिन तुम्हें क्या हो गया है? तुम क्यों सलोमी के चक्कर में आ गए? अदनान बगले झांकने लगा। उसके पास मेरी बात का कोई जवाब नहीं था। मैंने कहा, और मैं किसी चक्कर में नहीं फंसा हूँ अदनान, मैं तो पहले की तरह आजाद हूँ, चक्कर में तो तुम फंसे हो। इस बार भी उसने कोई जवाब न दिया। उसके पास कहने के लिए कुछ भी नहीं था। मैंने अदनान की तरफ इशारा करते हुए कहा, और तुमने देख लिया सलोमी, ये है तुम्हारा सबसे बड़ा हिमायती। इसका हशर देखो और इबरत पकड़ो। बल्कि इससे बड़ा कोई और हिमायती है तो बताओ। सलोमी ने मुझ पर झपटने की कोशिश की, मगर मेरे एक ही थप्पड़ ने उसके पैर उखाड़ दिए और वो उछलकर बेड पर जा गिरी। उसके होंठों से खून की एक पतली सी लकीर बह रही थी। उसने हिज़यानी अंदाज में कहा, तुम बेगैरत हो, ना मर्द हो, एक औरत पर हाथ उठाते हुए शर्म नहीं आती। वो बेतहाशा रोने लगी। मुझे उस पर जरा भी तरस नहीं आया। कुछ देर पहले तो वो सोनिया का चेहरा बिगाड़ने की बातें कर रही थी। उसकी रिहाई के एवज मुझे ब्लैकमेल करके अपने सिफली जज्बात की तस्कीन की ख्वाहिशमंद थी। मुझे उस पर किस तरह तरस आ सकता था? मैंने बेपरवाही से कहा, जो औरत अपनी हुदूद भूल जाए उसे हुदूद में लाना मर्द का ही फर्ज होता है। वैसे यहाँ तुम्हारा एक आशना भी मौजूद है, तुम्हें पिटते देखकर इसे गैरत क्यों नहीं आई? जवाब में सलोमी ने अदनान को भी बेशुमार मुगल्लज़ात से नवाज कर रख दिया। अदनान किसी मुजरिम की तरह निगाहें झुकाए खड़ा था। उसे अच्छी तरह मालूम था कि मुझसे उलझने का क्या अंजाम हो सकता है। मैंने जेब से पिस्तौल निकालते हुए कहा, और अब तुम्हारा नंबर है अदनान, मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है। अगर तुमने सोनिया के बारे में जबान न खोली तो मैं तुम्हारे भेजे में गोली उतार दूंगा। मेरे लहजे की सफाकी ने अदनान को लर्जा कर रख दिया। ये हकीकत थी कि अगर उसने इस मौके पर जबान न खोली होती तो मैं वाकई उसे गोली मार देता। मैंने उसकी आंखों में शदीद ज़हनी कश्मकश के तासुरात देख लिए थे। उसके अंदाज से मैंने ये भी भांप लिया था कि वो सलोमी के सामने बात करने से गुरेज कर रहा है। ये बात खासी अजीब थी, मगर मुझे इससे कोई गरज नहीं थी कि वो सलोमी के सामने जबान खोलने से क्यों गुरेजा है। मुझे तो सिर्फ उसकी जबान खोलने से दिलचस्पी थी। मैं तो जल्द से जल्द हकीकत जान लेने के चक्कर में था। दफतन मैंने कहा, मैं जानता हूं कि तुम तशद्दुद के बगैर नहीं मानोगे। चलो कमरे से निकलो, मैं तुम्हें अभी सीधा किए देता हूं। मैंने पिस्तौल से उसे चलने का इशारा किया। सलोमी ने भी हमारे साथ निकलने की कोशिश की थी, मगर मैंने बड़ी बेदर्दी से उसे अंदर धकेल कर बाहर से दरवाजा लॉक कर दिया और अदनान को लेकर ड्राइंग रूम में आ गया। मैं उसे बैठने का इशारा करते हुए खुद भी एक सोफे पर बैठ गया। बैठ जाओ। मैंने महसूस किया था कि तुम सलोमी के सामने बात करने से हिचकिचा रहे हो, इसलिए तुम्हें वहां से हटा लाया हूं। लेकिन मैं अपने इस फैसले पर अब भी कायम हूं कि अगर तुमने मुझे हकायक से आगाह न किया तो मैं तुम्हारी छुट्टी करके खुद ही सोनिया को तलाश कर लूंगा। अदनान ने भर्राई हुई आवाज में कहा, मुझे अंदाजा है कि जो कुछ तुम कह रहे हो उस पर अमल भी कर सकते हो, और अपनी जान किसी प्यारी नहीं होती, इसलिए मैंने फैसला किया है कि वो बोलते बोलते खामोश हो गया। मैंने कहा, रुको मत, बोलते रहो। अभी तुमने अक्लमंदी की बातें करना शुरू ही की थी कि खामोश हो गए। उसने मुस्तरिबाना लहजे में कहा, मैं दो तरफा मुसीबत में फंस गया हूँ। जबान नहीं खोली तो तुम मार दोगे, और अगर जबान खोली। वो एक बार फिर चुप हो गया। मैंने झुंझुला कर कहा, बोलते बोलते रुक क्यों जाते हो? कहीं मैं तुम्हारी इस हरकत पर ही तुम्हें शूट न कर बैठूं। वो बोला, मुझे मरने से कोई नहीं रोक सकता। मौत अब मेरा मुकद्दर बन चुकी है।
اس کا لہجہ واقعی اس شخص کا سا لہجہ تھا جسے اپنی موت کا یقین ہو چکا ہوں۔ چند ہی لمحوں کے اندر اندر وہ برسوں کا بیمار نظر آنے لگا۔ وہ اداکاری نہیں کر رہا تھا، وہ اداکاری ہو بھی نہیں سکتی تھی۔ اس کی حالت میں میرے دیکھتے ہی دیکھتے بہت بڑا تغیر رونما ہوا تھا۔ اس نے میرے سامنے دونوں ہاتھ جوڑ دیے، بولا کیا تمہیں مجھ پر رحم نہیں آتا؟ کیا تم مجھے زندگی کی بخشش نہیں دے سکتے؟ میں تمہیں اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کا واسطہ دیتا ہوں، انہیں ابھی میری ضرورت ہے۔ تم تو ایک رحم دل آدمی ہو، میرے معصوم بچوں کا کیا قصور ہے؟ تم کیوں انہیں باپ کے سائے سے محروم کر دینا چاہتے ہو؟ اس کا انداز در حقیقت کسی ایسے شخص کا سا انداز تھا جسے اپنی زندگی کی ذرا سی بھی امید باقی نہ رہ گئی ہو۔ میں نے بلند آواز میں کہا، ہوش میں آؤ عدنان، تمہاری اپنی گردن پر بہت سے بے گناہوں کا خون ہے۔ آج میرے سامنے اس طرح ہاتھ جوڑ کر گڑ گڑاتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آتی؟ اس نے بڑی مایوسی سے کہا، تم نہیں سمجھو گے، بات اس طرح تمہاری سمجھ میں آ بھی نہیں سکے گی۔ میں نے تمہیں بتا دیا تب بھی تم یقین نہیں کرو گے۔ میں نے بھنا کر کہا، یقین کرنا یا نہ کرنا میرا کام ہے، تمہارا کام صرف یہ ہے کہ مجھے حقائق سے آگاہ کر دو۔ وہ بولا، میرے خدا، میں ایک بہت بڑا راز ظاہر کرنے جا رہا ہوں۔ پورے ملک میں چند ہی افراد ایسے ہیں جو اس راز سے واقف ہیں۔ یہ راز ظاہر کرنے کے بعد میری زندگی کی ضمانت ختم ہو جائے گی۔ میرا جی چاہا کہ اس کی کھوپڑی میں گولی اتار دوں، مگر اس کی حالت اس قدر تباہ تھی کہ مجھے اپنا ارادہ ملتوی کرنا پڑا۔ یقیناً کوئی بہت بڑی بات تھی جو اس کی زبان سے ادا نہیں ہو پا رہی تھی۔ اس کی سفاکی اور بے رحمی سے واقف ہونے کے باوجود مجھے اس پر رحم آ رہا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کو زبان کھولنے پر کس طرح آمادہ کروں۔ آمادہ تو وہ تھا مگر ڈر رہا تھا۔ آخر اسے کس بات کا خوف تھا، میری سمجھ میں نہ سکا۔ وہ بولا، سنو، تمہیں مجھ سے اتنی دلچسپی ہرگز نہیں ہو سکتی کہ میری جان بچانے کی خاطر تم اپنا مشن ترک کر دو، لیکن میں صرف اس توقع پر تمہیں اس راز سے آگاہ کر رہا ہوں کہ تم بہت باصلاحیت ہو۔ شاید میری جان کی قیمت پر تم اس فتنے کی بے خونی کر سکو جس کا نام عدنان عباسی ہے۔ میرے اعصاب جھنجھنا اٹھے اور میں بے ساختہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میرے منہ سے بے اختیار نکلا، یہ کیا بکواس ہے؟ کیا تم عدنان عباسی نہیں ہو؟ وہ بے جان سے انداز میں مسکرایا، بولا، میں نے کہا نا کہ بات اس قدر ناقابل یقین ہے کہ میرے بتانے کے باوجود تم اس پر یقین نہیں کرو گے۔ میں پلکیں جھپکائے بغیر اسے گھور رہا تھا۔ میں نے کہا، تم مجھ سے کئی جھوٹ بول چکے ہو، مجھے کئی بار دھوکہ دینے کی کوشش کر چکے ہو، تمہاری اس بات پر یقین کرنا میرے لیے واقعی ناممکن ہے۔ وہ بولا، اپنی جان بچانے کی خاطر مجھے اپنی زندگی کا سب سے بڑا جوا کھیلنے کے لیے مجبور ہونا پڑا۔ تم یقین کرو یا نہ کرو، یہ تمہاری مرضی ہے۔ میں نے خشک لہجے میں کہا، اس بےہودہ بات پر میں کیسے یقین کر لوں کہ تم عدنان عباسی نہیں ہو؟ وہ بولا، کوئی بھی یقین نہیں کر سکتا۔ جن لوگوں کو یہ بات معلوم ہے وہ کسی کو بتا بھی نہیں سکتے۔ میں نے اپنی زندگی بہت مختصر کر لی ہے۔ اس کے انداز سے تو یہی ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ سچ بول رہا ہے، لیکن اس پر یقین کرنا بہت مشکل تھا۔ میں نے اسے گھورتے ہوئے کہا، اگر تم عدنان عباسی نہیں ہو تو پھر عدنان عباسی کون ہے؟ وہ بولا، میں اس کا ہم شکل ہوں۔ وہ خود تو زیادہ تر بغداد میں رہتا ہے، بصرہ شاذ و نادر ہی آتا ہے۔ میں نے کہا، کیا تمہیں یہ خیال بھی نہیں آتا کہ دو افراد کے درمیان اتنی مشابہت یا تو جڑواں بھائیوں میں ہوتی ہے یا پھر کہانیوں اور فلموں میں دکھائی جاتی ہے؟ وہ بولا، میں پیدائشی طور پر اس کا ہم شکل نہیں ہوں، میرے چہرے پر پلاسٹک سرجری کی گئی ہے۔ میں نے اسے دھمکی دیتے ہوئے کہا، اگر یہ جھوٹ ہے تو اس کا سہارا لے کر تم زیادہ عرصے تک اپنی جان بچائے رکھنے میں کامیاب نہیں ہو سکو گے۔ میں جلدی حقیقت کا سراغ لگا لوں گا۔ اس نے تلخی سے کہا، تم نے یہ بھی سوچا ہے کہ اگر یہ سچ ہوا تو میرا کیا انجام ہوگا؟ تمہیں یہ سوچنے کی ضرورت بھی کیا ہے؟ تمہارا الو تو سیدھا ہو گیا۔ اس نے مجھے مخمصے میں پھنسا دیا تھا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کے ساتھ کس ڈھب سے گفتگو کروں۔ میں نے کہا، تم نے مجھے اس سے بھی زیادہ کوئی انہونی بات سنائی ہوتی تب بھی میں اس کی تصدیق کیے بغیر کوئی فیصلہ نہ کرتا۔ وہ بولا، میرے بیان کی تصدیق کرو گے تو عدنان عباسی کو ضرور علم ہو جائے گا اور یہ بہت واضح ہوگا کہ تم نے مجھ سے ہی معلومات حاصل کی ہیں۔ میں نے کہا، اگر یہ ثابت ہو گیا کہ تم نے مجھ سے تعاون کیا ہے تو میں بھول جاؤں گا کہ تم نے جان بچانے کے لیے مجھ سے تعاون کیا تھا۔ جس حد تک بھی میرے بس میں ہوگا میں تمہاری حفاظت کروں گا۔ وہ بولا، عدنان عباسی کو اب تک میرے اغوا کا علم ہو چکا ہوگا۔ مجھے تو اسی بات پر حیرت ہے کہ اس نے مجھے چھڑانے کی اب تک کوئی کارروائی کیوں نہیں کی۔ میں نے اسے گھورا، کہا، کیا میں یہ سمجھوں کہ تم نے اپنے آدمیوں کو کوئی اشارہ کر دیا تھا؟ وہ بولا، ہرگز نہیں، لیکن باس میں نہیں ہوں، میں تو خود کسی اور کو جواب دہ ہوں۔ اور تم کیا سمجھتے ہو میں نے جو کچھ کیا اپنی مرضی سے کیا؟ نہیں، میں نے جو کچھ بھی کیا عدنان کی ہدایت پر کیا۔ یہ اسی کی خواہش تھی کہ تمہیں اس کے لیے کام کرنے پر آمادہ کیا جائے اور اس کے لیے تمہیں کسی بھی معاوضے پر رضامند کر لیا جائے۔ جب میں نے اسے بتایا کہ میں نے سونیا کو چھوڑ دیا ہے تو اس نے میرے اس اقدام کو سراہا۔ میں نے کہا، کوٹھی میں گھسنے سے تمہاری خوابگاہ تک پہنچنے میں مجھے زیادہ وقت نہیں لگا۔ اتنی جلدی تم نے ہدایات کیسے لے لی؟
वो बोला फ़ोन पर मेरा उससे मुस्तकिल राब्ता था। सलोमी ख्वाबगाह में सोनिया के पास मौजूद थी और मैं अदनान अब्बासी को एक एक लम्हे का आंखों देखा हाल सुना रहा था। उसके जराइम की फहरिस्त सुनकर तुम्हारा खून खौल उठेगा, मगर जब मैंने उसे ये इत्तला दी कि कोई शख्स कोठी में घुसा है तो वो बहुत खुश हुआ और उसने कहा कि अगर वो शख्स ख्वाबगाह तक पहुंचने में कामयाब हो जाए तो उसकी जान बख्शी कर दी जाए। उसे ऐसे जुर्रतमंद लोगों की ज़रूरत है जो उसके लिए कारहाय नुमायां अंजाम दे सकें। मैंने कहा, सलोमी और उसके दरमियान किस किस्म का ताल्लुक है? वो बोला, कोई ताल्लुक नहीं है, ये ताल्लुक तो सिर्फ मेरे और सलोमी के दरमियान है। वो तो यही समझती है कि उसका ताल्लुक अदनान अब्बासी से है। मैंने कहा, गोया तुम्हें इतना इख्तियार है कि अदनान अब्बासी के इल्म में लाए बगैर इस किस्म के इक़दामात कर सको। वो बोला, सोनिया का इग़वा ज़ाती मामला था और उसमें तंजीम के मुलव्विस होने का इम्कान नहीं था, इसलिए सलोमी की फरमाइश पर मैंने ये कदम उठाया। मैंने कहा, लेकिन इसमें तंजीम मुलव्विस हो ही गई। सोनिया के बारे में तुमने अदनान को क्या बताया था? वो बोला, हकीकत हाल ही बताई थी। वो मेरे और सलोमी के ताल्लुकात से वाकिफ है, मगर मेरे बारे में सब कुछ जानता है। मैंने उसे घूरते हुए कहा, तुम्हें मालूम है कि इस मामले में सोनिया बेकसूर है और वो तुम्हारी ही वजह से मुश्किल में फंसी है। उसने मुस्तरिबाना अंदाज में पहलू बदला। बोला, मुझे तो सलोमी ने जो कुछ बताया था उसके मुताबिक। मैंने तंजिया लहजे में कहा, उसके मुताबिक कसूर सोनिया का ही है, यही कहना चाहते हो? अदनान झिझक गया, बोला, हाँ, सलोमी के बयान से तो यही जाहिर होता है कि सोनिया ने उसके साथ ज्यादती की थी। मैंने बड़े खराब लहजे में कहा, तुमने सलोमी के बयान की तस्दीक करने की जरूरत भी नहीं समझी। मेरी नजर में तुम्हारा यही एक जुर्म तुम्हें सजा देने के लिए बहुत काफी है। उसने तुर्की बतुर्की कहा, तस्दीक तो तुमने भी नहीं की, मुमकिन है सोनिया ने ही गलत बयानी की हो। मैंने कहा, होश में रहकर गुफ्तगू करो, मैं तस्दीक के बगैर कोई बड़ा कदम नहीं उठाता और अब मुझे जल्दी जल्दी अपने बारे में आगाह कर डालो। उसने कहा, मेरा असल नाम तमकीन है। मैं चौंक पड़ा, मगर वो अपनी बात जारी रखे हुए था। बोला, अदनान से मेरे ताल्लुकात बहुत पुराने हैं, हम दोनों ही छोटे मोटे जराइम के जरिए गुजर बसर किया करते थे। फिर हालात ने पलटा खाया और अदनान को आगे बढ़ने का मौका मिल गया। वो हुक्मरान पार्टी में शामिल हो गया था और उसके लिए कई कारनामे करके उनके दरमियान अपनी एक पोजीशन बनाने में कामयाब हो गया था। उसके दुश्मनों की तादाद बढ़ने लगी। इसी मौके पर अदनान ने मुझसे राब्ता कायम किया और मुझे ऑफर की कि मैं प्लास्टिक सर्जरी करवा के उसका हम शक्ल बन जाऊं ताकि वो सुकून से अपना काम कर सके। उन दिनों मेरी नई नई शादी हुई थी और मेरे हालात बहुत खराब थे। इस काम के एवज वो मुझे जितनी रकम की पेशकश कर रहा था वो मेरे लिए ऐसी नहीं थी कि मैं उसे नजरअंदाज करता। मैंने अपनी बीवी से मशवरा किया, वो फौरन ही तैयार हो गई। बस एक राजदारी की शर्त थी। मैंने सोचा, ये शर्त पूरी करना क्या मुश्किल है। मुझे नहीं मालूम था कि इस राह में आगे चलकर मेरा क्या हशर होने वाला है। अगर मुझे मालूम होता तो मैंने उसकी पेशकश रद्द कर दी होती। बहरहाल मैंने सर्जरी करवाई और उसकी जगह ले ली। उस वक्त अदनान के ये ठाठ बाट नहीं थे। मुझ पर कई बार कातिलाना हमले हुए, मगर मैं किसी न किसी तरह बचता रहा। उसके बाद अदनान की मजीद तरक्की का दौर शुरू हुआ। उसके साथ मेरी भी तरक्की शुरू हुई। आज मेरी पोजीशन तुम्हारे सामने है, लेकिन अब अदनान मेरे लिए पहले वाला अदनान नहीं रहा। अब वो मेरा आका है और मैं उसका मुलाजिम हूँ। मुझे इस मसनूई जिंदगी से नफरत हो गई है। मैं नहीं रहा, कोई और हो गया हूँ। जरा सोचो कि किसी से उसकी शख्सियत छीन ली जाए तो उस पर क्या गुजरेगी। सलोमी के ताल्लुकात पहले तमकीन से थे, अब वो तमकीन को भूल गई हैं। वो भी मुझे अदनान अब्बासी समझती हैं। अदनान के तकरीबन सारे मुलाजिम मुझे अदनान समझते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि मेरी हैसियत उसके एक अदना मुलाजिम से ज्यादा नहीं है। मामूली बातों पर वो अपने मातहतों को कत्ल करवा देता है और मैं जानता हूँ कि अगर मुझसे भी कोई गलती हुई तो मेरा हशर भी दूसरों से मुख्तलिफ नहीं होगा। मैंने अपने तासुरात छुपाते हुए सरसरी अंदाज में कहा, तुम बेइख्तियार किस तरह हो सकते हो जबकि बसरा में उसके तमाम कारोबार की देखभाल तुम्हारे जिम्मे है। वो बोला, कारोबार के मामले में मेरी हैसियत एक मैनेजर से ज्यादा नहीं है। तमाम बड़े बड़े फैसले अदनान खुद करता है। मैंने पूछा, वो खुद भी तो कभी यहाँ आता होगा, ऐसे मौके पर तुम क्या करते हो? वो बोला, वो कभी कभार ही बसरे का रुख करता है। उसकी आमद की इत्तला मुझे कबल अज़ वक्त मिल जाती है और मैं रूपोश हो जाता हूँ। जब तक वो बसरे में रहता है मुझे सबकी नजरों से ओझल रहना पड़ता है। अगर ऐसा न किया जाए तो भांडा फूट सकता है। मैंने तंजिया लहजे में कहा, कहानी तो तुमने बहुत अच्छी घड़ी है, इसकी दाद न देना ज्यादती होगी। उसने एक तवील सांस लेकर कहा, मुझे खुश होना चाहिए मगर नहीं हो सकता। तुमने मेरे बयान करदा हकायक को तस्लीम कर लिया तो अदनान की तलाश में निकल खड़े होगे और जैसे ही उसे इल्म होगा कि मैंने उसका राज फाश कर दिया है वो मेरे कत्ल के अहकामात सादिर कर देगा और अगर तुमने उस पर यकीन नहीं किया तो तुम मुझे जिंदा नहीं छोड़ोगे। लिहाजा मैं तन बतकदीर हो गया हूँ। मैंने कहा, फर्ज कर लिया कि तुम अदनान नहीं तमकीन हो। सवाल ये पैदा होता है कि अदनान को तुम्हारे इग़वा का इल्म किस तरह हो सकेगा।
وہ بولا بصرہ میں عدنان کی ایک منظور نظر مرجانہ مستقل طور پر رہتی ہے، وہی اس کی اصل نائب ہے، اور عدنان کے بعد میں اس سے احکامات وصول کرتا ہوں۔ بصرہ میں وہ واحد شخصیت ہے جو میری حقیقت سے واقف ہے۔ سونیا کے اغوا سمیت وہ پورے منصوبے سے واقف تھی۔ اس کا حکم میرا حکم یعنی عدنان عباسی کا حکم تصور کیا جاتا ہے۔ اسے یہ اختیار بھی ہے کہ عدنان کے کسی بھی ملازم کو براہ راست کوئی بھی حکم دے سکے۔ جب میں نے اسے کوئی وجہ بتائے بغیر اپنی غیر حاضری کے بارے میں بتایا تھا تو وہ اچنبے میں پڑ گئی تھی۔ دوسرے لوگ تو خیر مطمئن ہو گئے ہوں گے، لیکن مرجانہ جانتی ہے کہ میں عدنان کی اجازت کے بغیر کوئی قدم نہیں اٹھا سکتا، لہٰذا اس نے فوری طور پر ان دونوں محافظوں کو طلب کیا ہوگا جو میرے ساتھ ہوٹل میں موجود تھے۔ ان سے پوچھ گچھ کرنے پر اس کی سمجھ میں ساری بات آ گئی ہوگی۔ رہی صحیح کسر ڈرائیور کی واپسی سے پوری ہو گئی ہوگی۔ پھر اس نے تمام حالات سے عدنان کو مطلع کر دیا ہوگا، اور اس نے اس ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے اسے جو بھی ہدایات دی ہوں گی، اس وقت مرجانہ ان پر عمل کرنے میں مصروف ہوگی۔ یہ فیصلہ کرنا مشکل ہو رہا تھا کہ اس کی بات میں کتنی صداقت ہے۔ اس سے قبل وہ مجھ سے کئی جھوٹ بول چکا تھا، لیکن اس بار اسے سلومی کی تائید بھی حاصل تھی۔ ویسے بھی خود کو محفوظ رکھنے کے لیے ضروری تھا کہ اس کی تمام باتوں کو درست تسلیم کر لیا جائے تاکہ اپنے بچاؤ کی تدابیر کی جا سکیں۔ اگر میں اس کے بیان کو جھوٹ ہی سمجھتا رہتا اور وہ سچ ثابت ہوتا تو میں کسی بہت بڑی ناگہانی مصیبت سے بھی دوچار ہو سکتا تھا۔ میں نے کہا تمہیں کچھ اندازہ بھی نہیں ہے کہ سونیا کو کہاں لے جایا گیا ہوگا؟ وہ بولا یہ اندازہ کرنا مشکل ہے۔ عدنان کے یہاں کئی ٹھکانے ہیں، ممکن ہے اسے مرجانہ کے بنگلے پر لے جایا گیا ہو۔ میں نے چپتے ہوئے لہجے میں پوچھا لیکن اسے تو تم نے سلومی کی فرمائش پر اغوا کیا تھا نا؟ وہ بولا یہ عدنان کا منصوبہ تھا تاکہ اگر تم اس کے لیے کام کرنے پر رضامند نہ ہو تو تمہیں اس کے ذریعے سے مجبور کیا جا سکے۔ میں نے سلومی پر یہی ظاہر کیا تھا جیسے میں اسے سلومی کی خواہش پر اغوا کر رہا ہوں۔ میرا ارادہ یہ تھا کہ جب عدنان کا مقصد پورا ہو جائے گا تو میں اسے اپنی تحویل میں لے لوں گا۔ میں نے کہا مجھے مرجانہ کی رہائش کا پتہ بتاؤ۔ وہ ایک بار پھر ہچکچاہٹ کا شکار نظر آنے لگا۔ اس نے جھجکتے ہوئے کہا اگر تم وہاں گئے تو انہیں یقین ہو جائے گا کہ میں نے ہی تمہیں اس کے پتے سے آگاہ کیا ہے۔ میں نے تنزیہ لہجے میں کہا اور اس طرح تمہاری زندگی خطرے میں پڑ جائے گی، یہی کہنا چاہتے ہو؟ وہ بولا ہاں، صرف شبے کی بنیاد پر عدنان مجھے دیکھتے ہی گولی مار دینے کا حکم دے سکتا ہے۔ میں نے کہا تم مجھے اپنے بچوں کا واسطہ دے رہے تھے، کیا تم نے کبھی یہ سوچا ہے کہ ایک طوائف سے تعلقات رکھ کے تم اپنے بیوی بچوں کے ساتھ کتنا بڑا ظلم کر رہے ہو؟ اس نے بھررائی ہوئی آواز میں کہا بارہا سوچا ہے، لیکن جب میرے پاس جرائم کی راہ چھوڑنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے تو میں کیوں اس سے قطع تعلق کروں؟ دولت تو ویسے بھی تمام جرائم کی پردہ پوشی کر دیتی ہے۔ میں نے کہا عدنان تمہیں بعد میں مارے گا، اس سے پہلے تمہیں میری طرف سے خطرہ ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ تم پر کوئی آنچ نہ آنے پائے، لیکن میں کسی بھی قیمت پر پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ اگر میں نے کسی بھی وجہ سے پسپائی اختیار کی تو ساری زندگی سکون کا سانس نہیں لے سکوں گا، لہٰذا بہتر یہی ہے کہ جو کچھ بھی میں پوچھوں سیدھے سیدھے مجھے بتاتے رہو۔ اس نے ایک طویل سانس لی، بولا وہ تو بتانا ہی پڑے گا، اور مجھے مرجانہ کے پتے سے آگاہ کر دیا۔ میں نے کہا اب یہ بھی بتا ڈالو کہ اس کے بنگلے پر کس قسم کے حفاظتی انتظامات ہیں۔ تمکین نے ایک طویل سانس لی، بولا وہ کتے پالنے کی شوقین ہے، تم خود اندازہ کر سکتے ہو کہ اس کے بنگلے پر کیا حفاظتی انتظامات ہو سکتے ہیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، اب تم یہ بتاؤ کہ تمہیں سلومی والے کمرے میں بند کروں یا تم کوئی علیحدہ کمرہ پسند کرو گے؟ تمکین کی خواہش پر میں نے اسے دوبارہ اسی کمرے میں پہنچا دیا اور خود واپس آ کر ڈرائنگ روم کے ایک صوفے پر نیم دراز ہو گیا۔ صورتحال بڑی گمبھیر ہو گئی تھی۔ سلومی کی فراہم کردہ معلومات کی روشنی میں یہی نتیجہ اخذ کیا جا سکتا تھا کہ جس شخص کو میں نے عدنان سمجھ کر پکڑا تھا وہ واقعی عدنان نہیں ہے بلکہ تمکین ہے۔ اب سوال یہ تھا کہ وہ جو کوئی بھی ہو، میرا اس سے کوئی ذاتی جھگڑا نہیں ہے۔ اس پورے ہنگامے کی پشت پر سلومی تھی، اسی کی وجہ سے عدنان عباسی یا تمکین اس میں ملوث ہوا تھا، اور اب نوبت یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ عدنان عباسی سے میری باقاعدہ دشمنی ہو گئی تھی۔ سونیا اس کے قبضے میں تھی، جسے اس کے چنگل سے آزاد کرانا میری ذمہ داری تھی۔ دوسری طرف عدنان نے بھی اسے اپنے وقار کا مسئلہ بنا لیا ہوگا۔ میری وجہ سے اسے جو ذک اٹھانا پڑی اسے برداشت کرنا اس کے لیے کوئی آسان کام نہیں تھا۔ اس بات سے مجھے بہرحال کوئی دلچسپی نہیں تھی کہ اصل عدنان کون ہے اور نقل کون۔